वेलकम टू माई चैनल क्रैक्सी स्टोरीज़। आज फिर हम आपके लिए एक नई कहानी के साथ हाजिर हुए हैं। तो आए कहानी का आगाज़ करते हैं। मेरा नाम असद है और मेरे दोस्तों का नाम बिलाल, सुहेल, अरशद, ज़ुबैर और उस्मान है। सर्दियों के दिन थे, शदीद ठंडी हवाएं चल रही थीं। आसमान पर हल्के हल्के बादल छाए हुए थे और तकरीबन शाम के 4 बजे का वक्त था। मैं और मेरे चारों दोस्त जंगल में लकड़ियाँ काटने जा रहे थे। गांव से जंगल तक का रास्ता तकरीबन 1 घंटे का था। जब हम जंगल में पहुंचे तो शाम के 5 बज चुके थे। मैंने कहा, दोस्तों, रोज़ाना हम यहाँ से ही लकड़ियाँ लेकर जाते हैं, आज थोड़ा आगे जाते हैं। उस्मान बोला, नहीं यार, शाम का वक्त है और आगे जंगल बहुत गहरा है और आगे जंगल मौत की वादी के नाम से मशहूर है। इसके बारे में अजीब व गरीब बातें मशहूर हैं, कहीं ऐसा ना हो किसी मुसीबत में फंस जाएं। मैंने कहा, कुछ नहीं होता यार, ये सब पुरानी बातें हैं। बिलाल बोला, असद यार, मैं और आगे नहीं जाऊंगा। अगर मैंने जिन भूत देख लिया तो मैं खौफ से ही मर जाऊंगा। इतनी जल्दी तो मरने वाला नहीं है। अगर तुम लोगों ने जाना है तो आ जाओ, वरना मैं जा रहा हूँ। सब दोस्तों ने मुझे बहुत रोका, लेकिन मैंने किसी की एक ना सुनी और चल पड़ा। आसमान पर हल्के बादल अब गहरे होते जा रहे थे। जब मैं गहरे जंगल यानी मौत की वादी में पहुंचा तो बारिश शुरू हो चुकी थी। तो मैं एक बड़े पत्थर के नीचे बैठ गया। बारिश की रफ्तार तेज होने लगी, आसमान पर बिजली कड़कने लगी। अब मैं ये सोच रहा था कि मैंने अकेले आकर बहुत बड़ी गलती की है। अब मुझे भी डर लगने लगा था। पत्थर के नीचे बैठे हुए थोड़ी ही देर गुजरी थी कि अचानक किसी के कदमों की आवाज़ आई। मैंने इसे अपना वहम समझा, क्योंकि इस वक्त जंगल में किसी का क्या काम हो सकता था। थोड़ी देर बाद बारिश रुक गई। बारिश ख़त्म होते ही मैं बाहर आ गया। हर तरफ हू का आलम था। हर तरफ बड़े बड़े दरख्त के झुंड थे। जंगल में खुद को अकेला महसूस करके एक अनजाना सा खौफ मुझ पर तारी होने लगा। अचानक मुझे अपने पीछे किसी के कदमों की आवाज़ आई। जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मेरा ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे अटक गया। मुझसे 10-12 कदम के फासले पर एक त्योनुमा अफरियत खड़ा था, जिसका कद तकरीबन 10 फीट तक था। सुर्ख रंग की बड़ी बड़ी आंखें थीं। इसकी ज़बान 1 फीट तक बाहर निकली हुई थी। 2 बड़े बड़े खंजर नुमा दांत मुंह से बाहर निकले हुए थे। हाथों के नाखून इस तरह थे जैसे हाथों में चाकू पकड़े हुए हों। पूरा जिस्म स्याह बालों से ढका हुआ था। इस अफरियत को देखकर मेरा पूरा जिस्म सुन्न हो गया। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ने लगा। ये देखकर मेरे हाथों से कुल्हाड़ी नीचे गिर गई। कुल्हाड़ी सीधी मेरे पाँव पर आकर लगी। कुल्हाड़ी लगते ही मुझे शदीद दर्द का एहसास हुआ और मुझे होश आया कि यहाँ खड़े खड़े मौत को गले लगाने से बेहतर है यहाँ से भागकर अपनी जान बचाई जाए। बस जहाँ रास्ता नजर आया वहाँ भाग पड़ा। मैं आगे आगे भाग रहा था और मुझे पीछे कदमों की आवाज़ें आ रही थीं, जिसका मतलब था वो मेरे पीछे आ रहा है। मैं भागते भागते थक चुका था। सख्त सर्दी के बावजूद मेरा पूरा जिस्म पसीने से शराबूर था, लेकिन मैंने हिम्मत न हारी, भागता रहा। अचानक ठोकर लगने से मैं गिर गया। गिरने से मुझे शदीद चोट आई, लेकिन मौत के खौफ से मैं जल्दी से खड़ा हो गया। इतनी देर में अफरियत मेरे करीब आ चुका था। अब तो मौत मुझे आंखों के सामने नजर आ रही थी, लेकिन खुदा को कुछ और ही मंजूर था। वह मेरी तरफ बढ़ते बढ़ते अचानक रुक गया और अपने इर्द गिर्द देखने लगा, जैसे किसी और को महसूस कर रहा हो। एक तरफ से सांपों की फिनकार सुनाई दे रही थी। सांपों की फिनकार में आहिस्ता आहिस्ता इजाफा होने लगा। ऐसे लग रहा था जैसे बहुत से सांप मिलकर चीख रहे हों। मैंने इर्द गिर्द देखा तो ये आवाज़ें एक तरफ से आ रही थीं। अफरियत दरख्त को बड़े गुस्से से देख रहा था। अचानक फिनकार की आवाज़ें बंद हो गईं। थोड़ी देर के बाद दरख्त से एक बहुत बड़ा सांप बाहर निकल आया। इतना बड़ा सांप मैंने ज़िंदगी में पहली मर्तबा देखा था। कोई कमज़ोर दिल इंसान इसको देख लेता तो खौफ से ही मर जाता। वो इतना मोटा था कि इंसान को पूरा ही निगल जाता। सांप के मुंह से इंसानी आवाज़ निकली, तुम मेरे इलाके से शिकार लेकर नहीं जा सकते।
تمہارے حق میں یہی بہتر ہے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ عفریت بھی انسانی آواز میں غرایا، شکار تو میں لے کر ہی جاؤں گا، تمہارے لیے بھی یہی بہتر ہے کہ تم میرے راستے سے ہٹ جاؤ، ورنہ میں یہ بھول جاؤں گا کہ تم سانپوں کے بادشاہ ہو۔ تم اس طرح سے نہیں مانو گے، اب مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ سانپ پھنکارا، تمہاری بھول ہے، میں نہیں بلکہ تم مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ عفریت نے منہ میں کچھ پڑھا اور سانپ کی طرف پھونک ماری تو عفریت کے منہ سے آگ کا گولا سا نکل کر سانپ کی طرف گیا، لیکن آگ کا گولا سانپ تک پہنچنے سے پہلے ہی ختم ہو گیا۔ سانپ کی آنکھوں سے نیلے رنگ کی روشنی عفریت کی طرف گئی، وہ پہلے سے حملے کے لیے تیار تھا، اس لیے وہ چھلانگ لگا کر ایک طرف ہو گیا۔ روشنی سیدھی جا کر درخت سے ٹکرائی، درخت سے ٹکراتے ہی پورے درخت کو آگ لگ گئی۔ دونوں ایک دوسرے پر حملہ کر رہے تھے، اس لیے دونوں کی توجہ مجھ پر نہیں تھی۔ میرے لیے یہی موقع تھا، اس لیے میں دونوں کی نظروں سے بچ کر بھاگ پڑا۔ دونوں کے غرانے کی آوازیں مجھے آ رہی تھیں۔ میں بھاگتے بھاگتے ان سے کافی دور نکل آیا، ان کی آوازیں آنا بھی بند ہو گئیں۔ میں سانس برابر کرنے کے لیے بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بیٹھے رہنے کے بعد جب میری سانسیں درست ہوئیں تو میں نے دیکھا کہ میں ایک بلند چوٹی پر بیٹھا تھا اور سامنے ایک گہری کھائی تھی اور پیچھے گھنا جنگل تھا جس میں خوفناک درندوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ پیچھے موت کی وادی تھی اور سامنے گہری کھائیاں تھیں، اس لیے میں وہیں بیٹھ گیا۔ مجھے بیٹھے ہوئے آدھے گھنٹے سے زیادہ وقت گزر گیا۔ اندھیرا چھا گیا تھا۔ اچانک جنگل سے بلند چیخ کی آواز آئی اور ساتھ ہی جنگل میں خاموشی چھا گئی۔ خوف سے پہلے ہی میرا برا حال تھا، اب تو میرا پورا جسم بھی کانپنے لگا تھا۔ اچانک میرے سامنے ایک بدنما چڑیل ظاہر ہوئی۔ مجھے دیکھتے ہی چڑیل نے ایک زوردار قہقہا لگایا۔ چڑیل کو دیکھتے ہی میرا دل بند ہونے لگا۔ چڑیل بولی، یہ موت کی وادی ہے، یہاں جگہ جگہ موت کے جال بچھے ہوئے ہیں۔ تم ان دونوں سے تو بچ گئے، لیکن مجھ سے نہیں بچ سکو گے۔ یہ کہتے ہی چڑیل میری طرف بڑھنے لگی۔ میں کچھ سوچے سمجھے بغیر بھاگ پڑا۔ میں یہ بات بھول گیا تھا کہ سامنے کھائی ہے۔ نیچے گرتے ہی میرے منہ سے دل خراش چیخ نکلی اور اس کے ساتھ ہی میرے دماغ میں اندھیرا چھا گیا۔ مجھے نہیں معلوم کہ کتنی دیر بے ہوش رہا۔ جب ہوش آیا تو خود کو ہسپتال میں پایا اور میری والدہ میرے پاس قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھی۔ میرا پورا جسم پٹیوں سے بندھا ہوا تھا۔ مجھے ہوش میں دیکھ کر وہ اتنی خوش ہوئیں اور شکرانے کے نفل ادا کرنے چلی گئیں۔ تھوڑی دیر بعد میرے دوست بھی آ گئے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ مجھے کون اٹھا کر لایا اور میں کیسے بچ گیا، تو انہوں نے بتایا کہ ہم لکڑیاں لے کر پانی پینے جب چشمے پر گئے تو ہم نے چیخ کی آواز سنی۔ تھوڑی دیر بعد ربڑ کے درخت پر کچھ چیز آ کر گری۔ پہلے تو ہم سب ڈر گئے، لیکن غور سے دیکھنے پر پتہ چلا کہ یہ تو کسی کی لاش ہے۔ تو ہم نے اسے اتار کر دیکھا تو وہ تم تھے۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ تم کیسے اتنی گہری کھائی میں گر گئے تھے، تو میں نے ان کو اپنے ساتھ پیش آنے والا سارا واقعہ سنایا۔ ہاں جی، تو کیسی لگی آپ کو آج کی سٹوری؟ اگر سٹوری پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔